वड़ गया शे वड़ गया किन लगता कर रहे अच्छा जो उमेर रसूल अब्दुल्लाह ताउल्ला ये निजाम से इज्जत पाती शो يا طاولة وش باليوم مزبا وش بالمزبا رقم كما شيء انا دال تو ودري كيسا يما شيخ طلع بارسل زيارة بدي كده چانگا कर देते थे आकाश से दियम मीटिंग हां कदा अलग कोले मीटिंग की वर्दी है उसकी लण मानते थे वाह फ्लैग क्या है दाखला लकम टेड मीटिंग गई अभी इस्लाम दे तो बनिया दे ख्याल दे इस्लाम दे तो बनिया दे चाहते उमेर का वो ये वाला चाका दिला को दिक्कत तो या और वाली वाले उससे हमारे को सही दे वाले वाला रखवाले जो बचरा बता बाली ले रहा है जंपा नसीब रोड देखे जंपा पहचान दे है तो करे अदब बड़ा स्मिथ पहचान सुट कोराटा है कैसे है अब्दुल्लाह नो जाए अमरुल्लाह दियोजी मेजबान दिखीनी दो बंदों साथ तंग लगा हबीब रहमान पास में हबीब रहमान आबूजा दो बंदों साथ तंग यार मेजबान दो से दरा سلامة मेजबान के नाम है हबीब रहमान कुसकाई شبقلا ها شبقلا شاكرا كتر دي خور واده هي شاكرا دي كتر دي كتر وش كتر دي على كتر وش واو अभी देखो ये वावर के टोल लगा देंगे ओए दमा खोटा आज ये कदा अलग तो सूट है प्रेशर की तरह चाहिए वाले तो वहां पर मावा देना हां ओए जमा बीबी अलग कदा शेख कोग ने जांगो ये वाला या तरफ तो मोटरसाइकिल लाड़ सड़े मार वश चमता का और ला लगा हा रखवाले पत्थर में कौन है अप्पल केर का हाकड़े का कसम पखरे उम्र का फजुल रस्मोनी गन शेरा वाली كده ده كده رامين ده ومير دمر ده انا رامي एला काय कारो काय दोन हो गया ताकि तो से बेटा हो सकते हां दिले दो बेटा का दिन रोड जी जो कर क्रिकेट और सो है सिग्नल दिला जाओगे दले के बोकून में जाना ده اللي جبته تمام خدني جوه انا كذا زي मला दाज हाथ में खत्म भाई रखवाले पत्थर لما كار كاتب خراب كاتب ده تورا ولا بدل لا هوي ده غير ولا شيء او دش بیٹنگ کوي یار هغه سره مېچ نه کو هغه سره مېچ نه شو کوله ها هغه چې کوم چکی لګي مجاهدا समझेगी هغه د خبر زیږي ما زیګر مرضی مې راځن بہت چھٹی छुट्टी नहीं
ډبي والي کنه ډبي والي ټوټي ډبي والنا هغه د دې چې هغه کوم بیټینګ کول بالینګ کول زه هیرول ما ده سره مې هغه یو ورځ راغلی نو چې کوم چکی ولې سم کښه وکاو څو چاو سره میچ کړو دو ابي دیتا ول حق داخله کم ځای کار دی بالینګ چې دا دی کنه دغه خیال کې په بناهند چې پټینګ کې چې ولاړو چې خیریه پر چولاړو هغه مې چې راکله کوټ لګی مړه ریاض کړې دې پاکي دوه نخلاص څو ابو دي څو دي تاسو کوي ها چار ته د پاکستان سره نوم باندې دغه نه شنګله پاکستان شي نو الیاس کاکا ما د عمر علی له بیا باپو وشتما نجړم ما Abida! Abida! Le guanza perché parla di me non sente poco. Woi kana. Tu yang tu jauh tu yaar. Ada sih kan raw. गाई मंगम ना ना मैं ये पर जमा रूट अरे खुदा दे खर का हेलो क्या बेड पर तू बादाम नहीं का खाई दो बिगर का खाओ दो बिगर रोड करते ही है कि ना ये वाले सही बराबर भी सब मास्टर कोर्ट पर प्रदेश से बैठो को खास का नहीं पकड़ को जस्ट और बलकोट ने कोई जमीन नहीं कर रहा केरकल जान नावड़ जस्तास पर बैठ सको मना लाटिंग द कम से लगा होता शे तंगिन ने आई वडोदरा टूर्नामेंट में जो कर ले पर उमेर दे दा वो दिन में हाथ रहा दे नासिर राश हो रे सिबो दे वासित दे मको तना की اوس په ټول څو کسان راغلي وګوره 3 سالور 15 ابل شپږ وو اته نه لس نه غته نه کرکټ وال ها تاسو غواړئ د اسلام په شان شي نه رکھتے اور पचास वाले 50 रन की पावर की और गई गाड़ी बोले कला कमालक स गाड़ी यासिर अभी द्वारा बैठता है द्वारा ये ना ये पूरा सुन के बस ये दादा ना पूरा सुन के दंड बस कले के ना अजीब छत स्पीड लगोले बे कंट्रोल कोले ना शुद्ध दिलेरा ये चीज लोग देची बोल दे पास मोबाइल कम जागी जाल तरह रवानो मुझे ये दे पास अपने मोबाइल का तो या हो तो जी मन गलती हुई तो मैं तेरे वाले ये तेरा तख्ते दे ले कथा सोला पूरी ये बागाई की सुन ओ ते ओ चले ओ ओए ना था ओए ना था गाड़ी की घंट से खला को हो सभी ये आवाज खुदा ही चल गाड़ी बोलो चलिया ऊपर की हवा कल दे बोले इस्लाम में चढ़े नहीं चला कलता इस्लाम दे निशा करे तने वार पार खताई और यासिर नंसर जुमा
لګوي دا خلک د وخت راغلي